बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 26 मार्च और पाकिस्तान में बुध की दोपहर। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। आज की सबसे पहली खबर, 23 मार्च गुजरा है तो नौजवानों के लिए चौधरी निजामुद्दीन की तरफ से एक और तोहफा पेश किया गया है। वहीद मुराद, जी हाँ, एक बहुत ही मेहनती और बहुत ही डिफरेंट किस्म के सहाफ़ी हैं, बहुत कोना मश्क हैं। उनको कल रात, बल्कि अल सुबह आप कहिए, उनके घर पर दरवाजे तोड़कर उनकी बूढ़ी वालदा, असल में उनकी बूढ़ी सास थी जो उनके साथ रह रही थी, उनको धक्के मारे गए, उनके साथ फिजिकल हुआ गया और वहीद मुराद को पहले कहा गया कि आप पाकिस्तानी सिटीजन नहीं हैं, इसलिए आपको चेक करने आए हैं। उन्होंने अपना शनाख्ती कार्ड बकौल उनकी बीवी के, उनकी ज़ौजा इस वक्त पाकिस्तान में शायद नहीं है, लेकिन फ़ोन पर उन्हें ये सारी बात ज़ाहिर है उनकी वालदा ने बताई होगी। तो उन्होंने बताया कि मेरे शौहर ने दरवाजे के अंदर से अपना शनाख्ती कार्ड जो है वो बाहर उनको दिया। उन्होंने शनाख्ती कार्ड भी रख लिया और उसके बाद दरवाजे तोड़ के वहीद मुराद को जो है वो जो रिपोर्टर है, बहुत मैंने बताया कि बहुत मेहनती सहाफ़ी है, उसको वहाँ से थप्पड़ मारते हुए, पिटाई करते हुए उस घर से बाहर निकाला। वालदा ने बीच में आने की कोशिश की, उन्हें भी मारा पीटा, धक्के दिए, वालदा का मोबाइल फ़ोन भी छीन लिया। वहीद मुराद के तमाम फ़ोन्स और घर में कोई कंप्यूटर, जो भी सामान था वो सारा वहाँ से उठा के ले गए। जैसे ही वहाँ से रवाना होने लगे तो वहीद मुराद के एक दोस्त जो दूसरे सहाफ़ी रिपोर्टर हैं वो वहाँ पर जल्दी से पहुँचे, क्योंकि उन्हें पता चला कि घर पर ये सब कुछ हो रहा है। जैसे ही वो लेकर निकल रहे थे तो उसने वहाँ फिल्म बनाने की कोशिश की, तो उन्होंने बाहर गली में उसे भी धर लिया और उसको भी शदीद मारा पीटा और जाते हुए उसका मोबाइल फ़ोन उसके भी छीने और उससे मोबाइल फ़ोन्स का पासवर्ड मांगा। वो नहीं दे रहा था तो बाकायदा गन लोड करके उसकी कनपट्टी पर रखकर उससे पासवर्ड मांगा। जाहिर है उस वक्त या सर में गोली खाए या पासवर्ड दे, उसने पासवर्ड दे दिया और जाते हुए उसका मोटरसाइकिल भी तोड़ दिया। उसकी मोटरसाइकिल की सीट और तमाम चीज़ें, उसके इंजन के हिस्से तोड़ दिए ताकि वो चल ना सके और वहाँ से रवाना हो गए। अब ये सब कुछ क्या हो रहा है? ये कौन लोग हैं? ये कौन बदमाश हैं? कौन माफिया है? ये कौम के टैक्स का पैसा है या कोई बदमाशों का राज हो गया पाकिस्तान पर? ये कौम किधर फंस गई है? ये गरीबों के बच्चे हैं, मतलब ये मिडिल क्लास लोग हैं। पुरानी मोटरसाइकिल है, आप देखें, मोबाइल फोन पता नहीं उसने किस तरीके से पैसे इकट्ठे करके लिए होंगे। ये कौन बदमाश है? इस तरीके से कौन सी कौम है कि वो इजाजत देती है अपने ही मुल्क के जो सिक्योरिटी के इदारे हैं उनको कि उन्हीं के टैक्स के पैसों से वो तनख्वाहें लें, यूनिफॉर्म पहने, उन्हीं के टैक्स के पैसों की वो गाड़ियां हों, पेट्रोल हो, उसमें वो आएं, लोगों की माओं को मारे पीटें, घरों के अंदर घुसें, दरवाजे तोड़ें, सहाफ़ियों को उठाएं, थप्पड़ मारें, उनको उठा के ले जाएं, कोई और सहाफ़ी बचाने आए उसको मारे। क्या हो रहा है? लाइक के कोई शर्म है, कोई हया है? इससे पहले फरहान मलिक साहब, जी हाँ, आप सबको पता है कराची में बारिश हैं वो, और उसके अलावा ही इज वन ऑफ द फाइनेस्ट जर्नलिस्ट पाकिस्तान प्रोड्यूस्ड। मैं ज़ाती तौर पर उनका बहुत ही एहतराम करता हूं और बहुत ही इंटेलिजेंट आदमी हैं। उनको जैसे हथकड़ियां लगाकर लेकर आए, उनके साथ जो सलूक कर रहे हैं और फिर आपके सामने है दूसरे तमाम जर्नलिस्ट। ये तकरीबन 2-3 महीने के अंदर पता चला है तकरीबन 60 के करीब जर्नलिस्टों को ज़दोकोब किया गया, उठाया गया है, उनके ऊपर तशद्दुद किया गया है। ये एक नई स्ट्रेटजी बनाई गई है कि जो भी लिखता है, जो भी सवाल पूछता है, उसे चुक लो। गरीब लोग हैं, माड़े लोग हैं, आप उठा के 15 दिन, महीना भी रखेंगे, पीछे से घर वालों की तबाही निकल जाएगी, वो अदालतों के चक्कर लगाएंगे और फाइनेंशियली भी बहुत पीछे चले जाएंगे। उनकी चीज़ें भी तोड़ दो जाते हुए। किराए के मकान में रह रहे होंगे तो मालिक मकान उसके बाद किराए पे नहीं रहने देगा, मालिक मकान भी डर जाएगा कि इनका तो सीधा ही फड्डा आईएसआई के साथ या आईबी के साथ या फलाने के साथ हो गया है, मकान से भी फारिग कर देंगे। अच्छा, डर भी जाएंगे और उसके बाद बेचारों को और जो साइकोलॉजिकल ट्रॉमा होगा, क्योंकि मारपीट हो रही है, गन्स रखी जा रही हैं, जाकर अकूबत खानों में फेंका जा रहा है, तो उसके बाद 6 महीने साल तो उस बंदे को नॉर्मल होते लगेगा। जो उसको सब कुछ छोड़ देने के बाद भी
اس کے بعد بھی جو اس کا ٹراما ہوگا وہ 6 مہینے سال شاید کئی دفعہ تو پوری عمر یا 2 سال 4 سال وہ گزریں گے. تو اتنی دیر وہ تو نہیں بولے گا نا, وہ تو لکھنے کے بعد وہ تو ایک زندہ لاش بن کے پھر رہا ہوگا. تو انہوں نے اب یہ حل نکالا ہے کہ لوگوں کو خاموش کروانے کے لیے اب وسیع پیمانے پر لوگوں کو اٹھاؤ, لوگوں کو مارو اور پھینٹا لگاؤ, اور پھینٹا لگانے کے بعد چھوڑ دو 2-3 ہفتے کے بعد 4 ہفتے کے بعد, اور ایسے رول آن کرتے جاؤ. درجنوں لوگوں کو اس طریقے سے کرو گے تو یہ خود ہی سارے خاموش ہو جائیں گے. یہ نئی فائر وال انسٹال ہو رہی ہے, کیونکہ جو 40 ارب کی فائر وال انسٹال ہوئی تھی اس نے تو کام نہیں کیا. اب یہ نیا طریقہ جو ہے وہ اپنایا جا رہا ہے. بہت ہی شرمناک حرکتیں ہیں. ایک طرف رمضان کریم ہے, لوگ روزے رکھ رہے ہیں اور سحری سے ذرا پہلے لوگوں کے گھروں میں پہنچتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ ہماری عزت بھی کی جائے, ہمیں مسلمان بھی سمجھا جائے, ہمیں انسان بھی سمجھا جائے. سمجھ سے باہر ہے. میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ ہمارے ملک کے اندر اتنی بے روی ہو سکتی ہے, اتنے دور نکل سکتے ہیں, مطلب تمام راستے بند کرنے ہیں واپسی کے. میری سمجھ سے باہر ہے. تو یہ جو کچھ صحافی وحید مراد کے ساتھ کیا گیا ہے, احمد نورانی کے بھائیوں کے ساتھ کیا گیا ہے, فرحان ملک کے ساتھ کیا گیا پچھلے دنوں میں, یہ بہت ہی شرمناک حرکت ہے. اس کی جتنی مذمت کی جا سکے اتنی کم ہے. اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں لاہور سے. مریم نواز شریف آج انہوں نے تقریباً پورے دن میں ایک ہی ایکٹیویٹی کرنی ہے. تقریباً ایک اور میرے خیال چھوٹی موٹی میٹنگ ہے جو وہ کر رہی ہیں, لیکن بائی اینڈ لارج جو ہمیں پتہ چلا ہے وہ ایک ہی ان کی ایکٹیویٹی ہے. وہ آج روانہ ہوں گی اور روانہ ہوں گی راول پنڈی کے لیے. وہاں پر نور خان ایئر بیس پر وہ اتریں گی اور وہاں سے وہ تعزیت کرنے جائیں گی. اب جو ہمیں پتہ چلا ہے وہ یہی پتہ چلا ہے کہ آرمی چیف کی جو والدہ محترمہ کی وفات ہوئی ہے, اللہ ان کے درجات بلند کرے, وہاں پر وہ تعزیت کرنے کے لیے تشریف لے کر جائیں گی. یہ ہمارے پاس انفارمیشن ہے. لیکن یہاں پر ایک بڑی ڈفرنٹ خبر ہمارے پاس اور ہے, اور وہ یہ ہے کہ قائد مسلم لیگ نواز میاں نواز شریف آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی والدہ کے جنازے میں شرکت کے لیے اسلام آباد روانہ, رات مری میں قیام کریں گے. اب یہ جو خبر میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی ہے یہ کل منگل کی شام کو پاکستان کے میڈیا پہ چلی ہے, اور بتایا گیا ہے کہ منگل کی شام کو وہ وہاں سے روانہ ہو گئے اور مری میں رات قیام کریں گے, اور پھر بدھ والے دن وہ افسوس کریں گے جا کر. یہ خبر ہے. اب یہ سمجھ سے باہر ہے کہ اگر بیٹی نے لاہور سے اگلے دن آنا ہے اور جہاز بھی ہے, تو میاں صاحب جو ویسے بیٹی کے ساتھ ہی پھرتے ہیں جہاز پر بھی, تو یہاں پر اکیلے افسوس کے لیے کیوں جا رہے ہیں, یہاں اکٹھے کیوں نہیں؟ مطلب مجھے کوئی اعتراض نہیں, ظاہر ہے ان کی مرضی ہے, باپ بیٹی ہیں, جو ارینجمنٹ بھی ان کا ہو. لیکن یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ ابھی عمرے پر بھی نواز شریف صاحب کو ساتھ نہیں لے کے جایا گیا, وہاں بھی وہ اکیلی گئی ہیں. لیکن یہاں پر تو ایک ہی گھر سے نکل رہے تھے, دونوں جاتی عمرہ سے نکل رہے تھے. تو بجائے میاں صاحب ایک رات پہلے, یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میاں صاحب کو پھر کوئی کام ہو الگ سے, لائک کہ مری وغیرہ میں کام ہو اور انہوں نے الگ سے تعزیت پہ جانا ہو, یا مردوں کی سائڈ کی تعزیت پر انہوں نے اور کچھ دوستوں کے ساتھ جانا ہو, مجھے نہیں پتا. لیکن میرے لیے بڑی یہ حیرانی کی بات تھی جب دونوں خبریں ہماری ٹیم نے سامنے رکھی کہ یہ ایک ہی دفعہ ایک جگہ سے کیوں نہیں گئے. تو یہ 2 خبریں آپ کے سامنے رکھنی تھی. ذرائع نے دوبارہ